बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो ये। सबसे पहले तो माह रमजान के आगाज पर तमाम अहले वतन को प्रोग्राम सच के प्लेटफॉर्म से रमजान करीम की बहुत बहुत मुबारकबाद। अल्लाह करे कि ये रहमतों और फजीलतों वाला महीना हम सब के लिए बाबरकत महीना साबित हो। अब प्रोग्राम के मौज़ूआत की जानिब आते हैं। दो ऐसे इशूज हैं जो इस वक्त कौमी मंजरनामे पर ज़ेर बहस हैं। एक तो 26 मई को मुस्लिम लीग नवाज की हुकूमत ने अपना 5वां विफाकी बजट 2017-2018 पेश किया, जो एक ऑनर भी हुआ वजीर खजाना सेनेटर इसहाक डार साहब के लिए कि उन्होंने प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ की सरबराही में 5वां बजट पेश किया। इससे पहले पाकिस्तान की सियासी तारीख में ऐसा नहीं होता कि एक ही हुकूमत में एक ही वजीर खजाना अंडर वन प्राइम मिनिस्टर अपना बजट पेश करें। जो बजट पेश है उसको चीज़ें नुकात भी आपके सामने जल्दी से रखते चलें। वैसे तो इस पर बहुत बहस मुबाहिसा हो गया, लेकिन हमने सोचा जो इसके सेलिएंट फीचर्स है वो हम आपको बताते चले। मजमूई तखमीना 4,750 अरब रुपए का है इस बजट का, 4.5 खरब रुपए का इसका मजमूई तखमीना है। जो तरक्याती बजट है उसका हुजम रिकॉर्ड है, 1 खरब रुपए उसके लिए रखे गए हैं। पाकिस्तान की तारीख में इतना बड़ा PSDP नहीं रखा गया। फिर किसानों के लिए ज़राअत के शोबे की तरक्की के लिए 1 खरब रुपए रखे गए हैं। इसके अलावा जो मैंने आपको बताया जो तनख्वाहों और पेंशन में 10% इजाफा, तनख्वाहों में जो एडहॉक जो रिलीफ दिया गया था उसको शामिल किया गया है, जम कर दिया गया है। बेसिक पे में ओवर एंड अबव 10% इजाफा दिया गया है। इसी तरह पेंशनर्स को भी 10% जो है वो अलाउंस दिया गया है। जबकि जो कम आमदनी वाले लोग हैं इनकी माली आनत के लिए बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में 121 अरब रुपए की खतीर रकम रखी गई है। हम ब्लूमबर्ग में भी आपको मजीद तफसीलात बता रहे हैं। आज चूंकि कौमी असम्बली सेनेट में बजट डिबेट का आगाज होना है, इसलिए इस मौजू पे बात करेंगे कि ये बजट कैसा है, इस पे क्या तजवीज हैं, क्योंकि व्यूअर्स ये बताते चलें कि ये जो है वो बजट तजावीज हैं। अप्रूवल जो है वो सेनेट और कौमी असम्बली से इसकी होगी। और मिसाक मईशत क्या वक्त की आम तरीन जरूरत है। दूसरी तरफ अगर हम रुख करें तो पनामा केस के हवाले से आज सुप्रीम कोर्ट में समाअत हुई। GIT पर एतराजात उठाए गए थे हुसैन नवाज साहब की जानिब से 2 मेंबरान पर। मामला सुप्रीम कोर्ट के सामने आया। जो 3 रुकनी बेंच है जस्टिस इजाज अफजल साहब की सरबराही में, समाअत के बाद जो हमारे सामने मीडिया में बात आई है, सुप्रीम कोर्ट की 3 रुकनी बेंच ने GIT को काम करने जारी रखने की हिदायत की है और जो एतराजात उठाए गए थे मेंबरान पे उन्हें मुस्तरद किया गया है। साथ में जरूर कहा गया है जस्टिस इजाज अफजल साहब की जानिब से कि अगर कोई तासुब हुआ तो उसका जरूर पता लग जाएगा और तासुब अगर साबित हुआ तो वो शख्स GIT का मेंबर नहीं होगा। जस्टिस जो शेख अजमत सईद साहब है उनका ये कहना था कि तमाम लोग काबिल एहतराम हैं और सबके साथ जो है वो इज्जत से पेश आना चाहिए। जो एतराजात है वो नोट कर लिए गए हैं। इस पर भी हम बात करेंगे क्योंकि गुज़िश्ता रोज हमने ये भी देखा कि हुसैन नवाज GIT के सामने भी पेश हुए, जो जिसका इजलास जो है वो फेडरल जुडिशल एकेडमी में हो रहा है उनके। और अब ये भी शुरीद है कि कल यानी आइंदा कल 30 मई को दोबारा उन्हें तलब किया गया है। उनसे सवालात किए गए फ्लैट्स के हवाले से और दीगर मामलात के हवाले से। इसके साथ साथ इमरान खान साहब का जो नाअहली केस हनीफ अब्बासी साहब की पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में दायर है, उस हवाले से इमरान खान साहब ने आज अपना तहरीरी जवाब भी जमा करा दिया है। उसका भी बात करेंगे। और तौहीन अदालत का जो उनकी प्रोसीडिंग्स इलेक्शन कमीशन में चल रही हैं, आज उस सिलसिले में भी फवाद चौधरी साहब उनके जो काउंसिल है उन्होंने जवाब जमा कराया। इन तमाम मौजूआत पर गुफ्तगू करने की हमारे साथ नुमाइंदा पैनल मौजूद है। उनका तारुफ मैं आपसे करा देता हूं। मेंबर नेशनल असम्बली है, कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए फाइनेंस के मेंबर भी हैं दानियाल अजीज साहब। बहुत शुक्रिया दानियाल साहब कि आपने वक्त दी। हमारी आज की दूसरी मेहमान शख्सियत सेनेटर मियां मोहम्मद अतीक साहब, MQM पाकिस्तान से आपका ताल्लुक है। सेनेटर साहब आपका बहुत शुक्रिया कि आपने वक्त दिया। हमारी आज की तीसरी मेहमान शख्सियत सेनेटर शिबली फराज साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है। शिबली फराज साहब आपके भी हम निहायत शुक्रगुजार हैं। पहले मैं चाहूंगा कि चूंकि आज की लेटेस्ट डेवलपमेंट है और हालात हाज़िर का प्रोग्राम है, दानियाल साहब अगर आपसे गुफ्तगू आगाज करूं, जो आप लोगों के एतराजात थे GIT के मेंबरान पर, उस हवाले से आज समाअत हुई। समाअत ने GIT को काम जारी रखने की हिदायत की है और जो एतराजात है उन्हें मुस्तरद किया है। तो अब आप लोगों का वे फॉरवर्ड क्या होगा? जी, उन्होंने शिकायतों को मुस्तरद नहीं किया, उन्होंने उसके ऊपर ऑर्डर पास किया है जिसमें उन्होंने डायरेक्ट किया है GIT को कि वो जो विटनेसेस हैं या क्रॉस एग्जामिनेशन है उसको रूल्स एंड प्रोसीजर के तहत करें, किसी की पगड़ी ना उछालें, विद इन डिग्निटी करें। ये सारी चीज़ें जो हैं उन्होंने डिक्टेट किया ऑर्डर जो हेड है इस बेंच के, और वो ऑर्डर उन्होंने बार बार सराहा भी कि हमने ऑर्डर कर दिए। हम टॉलरेट नहीं करेंगे कि कोई PN भी जो है
یہ تو خیر بہت بڑی شخصیات ہیں, کوئی بزنس پرسن ہے, کوئی انٹرنیشنلی نون ہے وغیرہ وغیرہ, کوئی پی ایم بھی جو ہے کہ اس کے ساتھ ہم کوئی زیادتی ہونے دیں. اور یہ آرڈر کرنے کا مقصد ہی یہ تھا. اور جب ان کو یہ بات کہی گئی کہ اگر آپ کو کسی قسم کا شبہ ہے ہمارے کلیم پہ, کہ ایک دفعہ یہ ایک جگہ ایسی آئی جہاں پر یہ کہا گیا کہ شاید یہ تاخیر کا بہانہ بنایا جا رہا ہے, تو اس وقت ان کو جب وکیل صاحب نے کہا کہ اگر کوئی شبہ بھی ہے اس بات کا تو آپ ریکارڈنگ نکال کے دیکھ لیں, دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. اس بات پہ پھر ذرا سا تو ایسے نہیں ہے جیسے آپ رپورٹ کر رہے ہیں. بقاعدہ جی آئی ٹی رہے گی نا سر, ایز وی اسپیک جی آئی ٹی تو ممبران وہی رہیں گے نا. جی, لیکن اس میں ہماری درخواست میں پریئر میں کہیں یہ نہیں لکھا تھا کہ جی آئی ٹی جو ہے اس میں کسی کو ایجیکٹ کیے یا نہ کیے جائے. ہم نے تو اپروپریٹ آرڈرز کے لیے کیا تھا. اچھا, استدعا یہ نہیں تھے کہ چینج کی جائے. جی, اس میں ظاہری بات ہے جب ہم نے واضح طور پر ان کو بتا دیا کہ یہ پولیٹیکلی کنیکٹڈ ہے پارٹی کے ساتھ, ان کے جو سوشل میڈیا سائٹس ہیں جس میں ٹویٹر ہے, فیس بک ہے, ان کے ہوم پیجز وغیرہ ہیں, وہ سب اسی دن ڈیلیٹ ہوتے ہیں, بیوی کا بھی خاوند کا بھی, جس دن وہ آرڈر ہو رہا ہے. تو یہ تو دنیا کا معمول ہے انویسٹیگیشن کا کہ اگر کوئی ایسی بات ہے جو امپنج کرے انویسٹیگیشن کے اوپر تو وہ پہلے بتائی جاتی ہے, نہ کہ آپ اس کو چھپائیں ڈیلیٹ کر کے. تو جو چیز مل گئی ہے جو شاید نہیں ڈیلیٹ ہو پائی ان سے, اس نے بھی اسی چیز کا ذکر کیا کہ آپ دھرنے میں آ رہے ہو کہ نہیں آ رہے. تو یہ چیزیں سامنے لائی گئی ہیں. اس کے بعد جو عزیز صاحب ہیں جو کہ اسٹیٹ بینک کے برائے نام ملازم ہے وہ نہیں ہے, یہ بھی وضاحت کی گئی. اچھا, ان کا بھی جو ماضی ہے وہ نیب میں تھے جب یہ حدیبیہ پیپر ملز یہ انچارج تھے اس کیس کا پروسیکیوٹ کرنے کا. تو جب یہ کواش ہو گیا کورٹ سے, یعنی یہ سالوں سال اس کو لڑ کے اپنی تمام تغدو کر کے ہار گئے, تو ظاہری بات ہے ان کے دل میں بات ہوگی کہ میں اب دوبارہ سے وہی کوشش کروں. حالانکہ یہ کیس حدیبیہ پیپر کا نہیں ہے, وہ کیس کوسٹ ہے, لیکن بار بار جو ہے وہ اسی طرف جو اور یہ کہہ دینا وہاں پر کہ جی آپ جھوٹ بول رہے ہو, یہ تو آپ نہیں کہہ سکتے. آپ اس کو ثابت کریں بجائے اس کو کہنے کے. یہ تو اس کے بیان کے مطابق آپ نے کراس ایگزامینیشن میں بتانا ہے. آپ مان لو گالیاں تو نہیں دینے آئے لوگوں کو, آپ کو ریلیف ملی اور اس میں میری بات سنتے جائیں. تو اس میں پھر انہوں نے ان کو یہ کہا کہ دوسری طرف یہ کہا کہ جی یہ تاخیر کے حربے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ تاخیر کے حربے, وہ تو طارق شفیع صاحب جب پیش ہوئے تو ان کو جے آئی ٹی یہ کہہ رہی تھی کہ تم آئے کیوں, تو تاخیر ہم کا نہیں ہے, انویسٹیگیشن والے کر رہے ہیں. ساری بات ہوئی وہاں پر, اور یہ دعویٰ بار بار کیا گیا کہ آپ ریکارڈنگ نکال کے دیکھیں, ہماری بات نہ مانیں, آپ اپنے آپ کو سیٹسفائی کریں. اور کس طرح ہم آپ کو باعث بتائیں, کیا مطلب خنجر مارنا تھا کسی کو, یا کیا ہونا تھا وہاں پر. تو یہ ساری باتیں جانا چاہ رہا ہوں کہ ریلیف آپ کو یہ بھی کہا کہ ان کو کورس کیا گیا وٹنس کو, یعنی ان کو ڈرایا گیا کہ اگر آپ اپنا ایفیڈیوٹ واپس نہیں لیں گے تو آپ کو تو 16 سال قید ہو جانی, باقی ساروں نے بچ جانا. طارق شفیع صاحب یہ باتیں یہ انویسٹیگیشن کا طریقہ کار ہے. یہ وداؤٹ بائس نہیں, یہ نیوٹرلٹی کا مظاہرہ. یہ تو سپریم کورٹ نے فیصلہ کرا نا. تو انہوں نے اسی لیے میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ آپ کے ناظرین کے پتا کہ انہوں نے ڈائریکشن دی ہے اور انہوں نے جو ویجیلنٹ ہونے کا کہا ہے, ویجیلنٹ رہیں گے. تو اس میں یہ ہے کہ ایسے نہیں ہے, اور یہ ہم بالکل یہاں تک اب تک دیکھیں نواز صاحب, میں آپ کو صاف بتا دوں, ابھی تک کسی قسم کا جو قانونی سہارا ہے وہ نہ پرائم منسٹر نے, نہ پرائم منسٹر کے خاندان, نہ کسی فرد نے لیا ہے. لیکن اگر اس طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کرنے شروع کر دیں گے اور جو واضح طور پر ایک اداروں کے اوپر بھروسہ کرنے کا جو پیغام دیا گیا ہے, اگر اس کو ایک کمزوری کی شکل میں آپ آنن فانن شروع ہو جائے تو پھر تو ہر قسم کا جو ریلیف ہے یا فارم ہے وہ اویلیبل ہے, وہ پھر اٹریکٹ بھی ہوگا اور استعمال بھی بالکل ہوگا. کوئی شک نہیں رہنا چاہیے اس بات میں. شبلی فراز صاحب, سر آپ کی اس حوالے سے میں جانوں گا کیونکہ آپ بھی اس تمام پروسیس کا حصہ رہے جب یہ پاناما کیس سپریم کورٹ سن رہی تھی. آپ بھی 126 دن وہیں پر گئے. آج پی ایم ایل این کی حسین نواز صاحب کی جانب سے پرے کی گئی تھی, آپ نے جواب سن لیا دانیال صاحب کا. پولیٹیکل انہوں نے الزام عائد کیا تھا کہ پولیٹیکل موٹیویٹڈ ہیں یا پولیٹیکل ایسوسیٹڈ, اور ظاہر بات پی ٹی آئی کی طرف جو ہے وہ انگلی اٹھائی جا رہی تھی. فواد چودھری صاحب کی میں گفتگو سن رہا تھا, وہ بھی ویلکم کر رہے تھے سپریم کورٹ نے آرڈر پاس کیے ہیں. دانیال صاحب کہہ رہے ہیں کہ ویجیلنٹ ہونے کا بھی کہا ہوا ہے. تو اب فل کانفیڈنس کے ساتھ آپ اور دونوں جو فریقین ہیں پی ایم ایل این, وہ اس جی آئی ٹی کی رپورٹ کو دیکھیں گے کہ کیا اس کا نتیجہ نکلتا ہے. بات یہ کہ ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں تھا. ہم تو جس طرح کے انویسٹیگیشن چل رہی تھی وہ چل رہی تھی, اور جو ان کا کام تھا, جو ان کی ذمہ داری تھی وہ نبھا رہے تھے. یہ تو پرابلم تب ہوا جب ان کو بلایا گیا, اس سے پہلے انہوں نے اوپن کرنے کی پروسیڈنگز کا مطالبہ کیا تھا. نہیں, یہ تو دیکھیں ہمیں تو وہ ایک سجیشن تھی نا. دیکھیں اب رائے تو دے سکتے ہیں نا آپ, وہ کوئی ہم اپنا فیصلہ ٹھوس نہیں چاہتے تھے. ہمارے خیال میں یہ ہمارا ایک سوچ تھی, ٹھیک ہے. اس پہ ہم نے کوئی اس کو ایشو نہیں بنایا ہم نے. اس کے بعد جب وہ چل پڑی ہے تو اب یہ ایشو بنا کہ جی جو اس میں کچھ ممبران ہیں جن کا انہوں نے ذکر کیا, ان کی پارٹی افیلیشنز ہیں,
اب مطلب ہے کہ وہ پارٹی ایفیلیشنز کیا تھی، وہ کہہ رہے تھے کہ جی کوئی مشرف کے دوست ہیں اور کوئی جو ہے تو اس کے تحریک انصاف کیوں ہے. بات یہ ہے کہ اس کو ہم نے نہیں چوز کیا تھا، اس کمیٹی کے ممبران کو ہم نے نہیں چوز کیا تھا. یہ جو لسٹ بھیجی گئی تھی حکومت کی طرف سے، اس لسٹ میں سے ہٹا کے اور سپریم کورٹ نے، دا آنریبل کورٹ، فاضل عدالت نے ان کو سلیکٹ کیا. میں صاحب کا بیان سنوں تو ان کا شخصیات پہ اعتراض نہیں، کنڈکٹ پہ غالباً اعتراض. دیکھیں کنڈکٹ پہ اعتراض تو دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ تو ایک مائنڈ سیٹ ہے نا. اب دیکھیں اب میں نہیں جانتا ہوں حسین نواز صاحب کو، ٹھیک ہے، لیکن میں یہ جنرلی جانتا ہوں کہ وہ ایک ایسے طبقے کی نمائندگی کر رہے ہیں جس کو کہ ہم اشرافیہ کہتے ہیں، کہ وہ پہلی دفعہ جب وہ دیکھتے ہیں کہ ان سے کچھ سوال، وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان ہمارے لیے ایک جیسا ہو اور باقی عوام کے لیے دوسرا ہو، یعنی کہ حسب مراتب انصاف یا اس کے تقاضوں کو پورا کیا جائے. یہ ایسا ہوتا نہیں ہے. ایسے پیش ہوا اور آپ نے خوشائند قرار دیا اس کو. جی نہیں، وہ صاحب نے خوشائند قرار دیا. حسین نواز نے کہا مجھے 24 گھنٹے کا نوٹس پہلے میں پیش ہوا. دیکھیں میں بات اسی کر رہا ہوں کہ پھر اعتراض کس بات پہ ہے کہ انہوں نے جس طرح سے ٹویٹ کیا ہے، مس ٹریٹ تو دیکھیں نہیں کرنا چاہیے. لیکن میرا جو پوائنٹ ہے وہ اس لحاظ سے یہ ہے کہ صرف اس لیے نہیں کہ کوئی پرائم منسٹر کا بیٹا ہے یا بھائی ہے یا بہن ہے یا بیٹی ہے، یہ انصاف کے تقاضے سارے عوام کے لیے پورے ہونے چاہیے. کسی کو اوپر یا نیچے نہیں دکھانا چاہیے، ٹھیک ہے. یہ قانون ایک نظر سے دیکھنا چاہیے، رسپیکٹ سب کی کرنی چاہیے، چاہے وہ مجرم ہو، ملزم ہو، جو بھی ہو. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہیوملیشن نہیں ہونی چاہیے. لیکن جو آپ کے جو طریقہ کار ہے، آپ اس کو شاید مجھے وہ لگا ہو کہ وہ ایک غیر مہذب طریقہ ہے مجھ سے سوال پوچھنے کا. تو اس میں یہ تو شاید ہوتا بھی ہے، بیکاز جب آپ زندگی میں پہلی دفعہ کسی ایسی سچویشن میں آتے ہیں تو ظاہر ہے آپ کی جو پرسیپشن ہوتی ہے وہ ڈفرینٹ ہوتی ہے. تو یہ اس کا، لیکن اب یہ سیٹل ہو گیا ہے. میرا خیال ہے کہ ان کو بھی وہ ہو گیا ہے اور باقی یہ پوائنٹ ہیز بین میڈ. انوار صاحب ایک چیز کی ہمیں بہت تفتیش، سوری آپ کی بات میں کاٹ رہا ہوں، اس میں یہ ہے کہ یہاں پر تو بہت ماشاءاللہ جوہر دکھایا جا رہا ہے اور عین قانون کی جو ہے نا بالادستی جو ہے وہ ثابت بھی کی جا رہی ہے کہ ایک منٹ میں جو اسٹیٹ بینک کے گورنر تھے سابق اور اب نیشنل بینک کے پریزیڈنٹ ہے کہ ان کو ایک منٹ میں گرفتار کر کے لایا جائے گا. یہ ساری چیزیں ہیں. لیکن 3 سال ہو گیا اب عمران خان صاحب جو ہیں وہ 780 ہے یعنی اینٹی ٹیررسٹ ایکٹ کے اشتہاری ہیں، ٹھیک ہے جی، اسلام آباد میں، اور یہ ریڈ زون کے اشتہاری ہیں. اور یہ روز پارلیمنٹ میں بیٹھے ہیں، سپریم کورٹ میں بیٹھے ہوتے ہیں، وہاں پر 184 کے تحت درخواست بھی جمع ہے دانیال چودھری کے نام سے آئینی، یہی والی. گرفتاری میں کیا رکاوٹ ہے؟ گرفتاری میں یہ پیش ہی نہیں ہوتے کسی عدالت میں. ابھی کنٹمپٹ کی ان کے خلاف چلی ہوئی ہے الیکشن کمیشن میں، ادھر بھی پیش نہیں ہوتے. صاحب نے کس چیز کا جواب الیکشن کمیشن؟ وہ تو الیکشن کمیشن میں نہیں، وہ کنٹمپٹ والا ہے، وہ تو کوئی جواب نہیں ہے. انہوں نے تو صاف جواب دے دیا ہے، ہم نے نہ تو معذرت کرنی نہ پیش ہونے، خزمہ جو آپ مرضی کر لیں. یہ پیش کی ہوتے ادھر نہیں، وہ عدالت کر رہے ہیں سارا کچھ کراچی میں ہمارے میئر ہوں ان پر زور چل رہا ہے. کا اس سے کچھ تعلق نہیں ہے. آرڈر کی بات کر رہے ہیں بھائی. یہ یہاں تو آپ بتا دیں کہ اشتہاری نہیں امپلیمنٹ کس سے کر رہا ہے دانیال صاحب؟ اشتہاری کسی کو کرا دیا. آج بتایا گیا کہ عدالت اپنا آرڈر امپلیمنٹ کرنا جانتی ہے اور وہ 24 گھنٹے میں، تو یہ بھی تو عدالت ہم کہہ رہے ہیں وہ سارا کچھ تھوڑا سا ادھر بھی کر لیں. دانیال صاحب کی یہ پوائنٹ ہے جی. انوار صاحب مجھے آپ یہ بتائیں، حکومت ان کی ہے، حکومت ہماری ہے. حکومت کس کی؟ حکومت ان کی ہے. ادارے ان کے پاس ہیں، ادارے ان کے نیچے ہیں. پکڑے عدالت کو، رول کو امپلیمنٹ کرنا. عدالت کا کام ہے فیصلے دینا، آپ کا کام ہے اس کو امپلیمنٹ کرانا. آپ اس کو امپلیمنٹ کرائیں. ایف آئی اے آپ کے نیچے ہے، سارے پولیس آپ کے نیچے ہے، انٹیریئر منسٹری کون روک رہا ہے کہ ڈی آئی ٹی بنائیں اپنے حوالے سے. وہ تو انہوں نے اپنے طرف سے کہا کہ کریں. میں تو جواب دے رہا ہوں نا، ایک عدالت کا پولیس کو کوما میں ڈال دیا. جی جی مجھے معلوم. جب بازو یہ وہ کیس ہے اور ان میں کوئی کاروائی نہیں ہے، ان میں کسی کو نہیں پوچھ سکتے. ایک عظیم پولیس مین تھا جس نے کہ انلیگل آرڈرز کو ریجیکٹ کیا،
उसको इन्होंने निकाल बाहर से कोर्ट ने रिस्टोर कर दिया। ये वो केस दूसरा केस इंस्टेंस दे रहे हैं। बात तो पूछ लें नहीं है कौन है खान साहब। बात सुने, देखें बात ये है कि ये तो उनका काम इधर वो छुप के सलामी पेश कर रहे हैं हर जगह। अब्नी अतीक साहब सेनेट ऑफ पाकिस्तान के मेंबर हैं। ये देखें नकम्मी हुकूमत, इनकॉम्पिटेंट इदारे, ये इनकी अंडर, ये सब इनके अंडर है। और ये अगर नहीं कर सकते, मैं बताता हूँ बड़ी गाला में रहते हैं, जवाब नहीं पता इमरान खान के ऊपर अखलाकी जवाब की बात। वो कौन का लीडर है उसको नहीं पता, वो इश्तिहारी है, इसको कानूनी ऐसी कानूनी उसको नहीं पता, वो इश्तिहारी है। जवाब वो इधर आते हैं अदालत में, उसको ये तो पता चल गया था कि मैंने टैक्स चोरी किया, पैसे चोरी किए, वो जाकर दरखास्त दे दी थी। अभी सुप्रीम कोर्ट में पेश होता जहाँ पैसे चार होते हैं वहाँ फटाफट पहुंच जाता है। सुप्रीम कोर्ट में पहुंचे होते हैं, आप पकड़ लेना। ये क्या बात है? ये मामला चूंकि अब अदालत में भी चल रहे हैं तो हमने कहा इस पे भी जरा बात हो कि आपकी इस पे क्या राय है। तो एक चीज कहूंगा, कहीं पर भी अगर मेरे खिलाफ कोई केस है तो मुझे खुद भी पेश होना है। अगर मैं नहीं होता तो ठीक है, कार्रवाई है, जिस तरह इन्होंने कहा बड़ी अच्छी बात है कि कार्रवाई कर लें। अगर वो कोर्ट कार्रवाई कर रही है तो ये कोर्ट का मामला है। अब दानियाल भाई भी इस बात में ना आए, अच्छी बात है, कोर्ट में चलता रहेगा। मगर एक बात जो हर तरफ कही जाती है, जब कानून सबके लिए बराबर है तो हमें जरा बराबर वाली आंख से ही देखना चाहिए उस कानून को। और अगर वो चले भी जाएंगे तो कोई ऐसी बात नहीं है उनके लिए, जैसा कहा कि सुप्रीम कोर्ट भी जाते हैं, हाई कोर्ट भी जाते हैं। नहीं, ये देखिए आप और मैं नहीं कह सकते। कैद तो अगर कोर्ट देगी तो तभी ये तो आपका वर्जन हो सकता है। तो अभी कोर्ट को तो फैसला करने दें, अभी केस चल रहा है। अगर उस पर अब ये 14 सवालात जो पूछे गए हैं सुप्रीम कोर्ट में जेआईटी के हवाले से, अब एक जेआईटी वो नवाज शरीफ साहब के फैमिली के बारे में काम कर रही है। ऑलरेडी ये जो सारा केस है पनामा लीक वाला, इसी तरह एक केस जो ये हनीफ अब्बासी साहब का है सुप्रीम कोर्ट का, उसमें पहली बात मैं ये कहूंगा कि अगर उस केस में जान ना होती तो शायद इस तरह के बहुत से केस सुप्रीम कोर्ट उठाकर फेंक देती है कि नहीं ये हमारे उसमें वो एक वकीलों को एडमिट करने के अलावा भी कि वो उस लेवल पर नहीं है कि उसको सुना जाए। अब वो एक्सेप्ट हो गया, उस पर 14 सवाल उन्होंने कर दिए और फिर उन 14 सवाल के आज बड़ी अच्छी बात है जवाब भी दे दिए। अब उसका जब फैसला आएगा तो कौम के सामने आ जाएगा, पता लग जाएगा। लेकिन मुझे इस बात का डर है कहीं ऐसा ना हो जो हम 62-63 सुन रहे हैं उसमें नवाज शरीफ साहब की फैमिली भी आ जाए और इमरान खान साहब भी आ जाए। खुर्शीद साहब वाली बात की शिबली फराज साहब ये आ रहा है, मैं तो खैर पहले से कह रहा हूँ, उन्होंने बात लेटेस्ट बयान मैंने दिया तो 2-4 कायदे इस्बियर खिलाफ शाह साहब के साथ भी बैठकर जब बात होती है, इवन चेयरमैन सेनेट को मैंने आज से कोई 1 साल पहले ये बात कही थी कि जिस तरफ को चीजें, ये पनामा के फौरन बाद जिस तरफ को चीजें जा रही हैं, ऐसा ना हो अगले जो जनरल इलेक्शन आए उसमें आधे लोग 62-63 की जद में आ जाएं, चाहे वो किसी तरह से भी आए। तो अगर हमें उन चीजों को, एंड दैट वुड बी गुड फॉर अस, ताकि एटलीस्ट जब मैं कोई चीज डिक्लेयर करता हूं तो उसको मैं फिर प्रॉपर तरीके से डिक्लेयर करूं और उस डिक्लेरेशन के पीछे सारे मामलात होने चाहिए। लेकिन अगर हम गड़े मुर्दे उखाड़ने जाएंगे तो बहुत कुछ सामने आएगा। इट इज बेटर इस तरह के रूल को, लॉ को आप इन फ्यूचर इंप्लीमेंट करें विद अ टेंटेटिव डेट कि जी आज के बाद कोई चीज अगर सामने आएगी, आपने जो डिक्लेयर करना है कर दें, उसको आप इम्यूनिटी कहें, उसको आप कुछ भी कहें, लेकिन ये ज्यादती ना हो हमारे तमाम पार्लियामेंटेरियन के साथ कि उसमें किसी को भी रख लिया जाए, पीछे कर दिया जाए, 62-63 की जद में डाल दिया जाए, चाहे वो मरियम नवाज हो या नवाज शरीफ साहब खुद हो। मरियम नवाज तो पार्लियामेंटेरियन है। नहीं जी, आइंदा इलेक्शन लड़ने के लिए हम बात कर रहे हैं। एक बात मैं और आखिरी जुमला कहूंगा, ये 62-63 हम जो जिस चीज का कह रहे हैं इसका इतलाक आपके उस वक्त है जब आपके डॉक्यूमेंट एक्सेप्ट होने जा रहे हैं इलेक्शन कमीशन में। शिबली और दानियाल साहब से फिर हम बजट को डिस्कस करें। शिबली साहब, खुर्शीद शाह साहब ने एक खदशे का इजहार किया है कि प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ और इमरान खान दोनों ही डिस्क्वालीफाई। मैं कई महीनों से वो कह रहे हैं कि उनको ये लगता है, तो खान साहब को कहीं ये वो वाला तो नहीं कि वो उनकी प्रे ये थी कि प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ की फैमिली को डिस्क्वालीफाई किया जाए, खुद ही इसका निशाना बन जाए? नहीं, देखें, ये तो मेरा ख्याल है ये फैसला तो अदालत ने करना है, ये मैंने थोड़ी करना है। इसलिए ये बात करना या वो न मैं नजूमी हूँ और न मैं कोई रैब का हाल जानता हूँ, करीने क्या किया? इसलिए नहीं, मैं तो ये समझता हूँ कि ये एक अच्छी एक ट्रेडिशन शुरू हुई है जिसमें कि आप जब आवाम के जो नुमाइंदे के हवाले से भी सवालात ये उठाते हैं ना जी, खान साहब की मनी ट्रेल के हवाले से भी ये लोग सवालात देखिए, हमने तो कहा है कि आप उसी तरह का कमीशन हमारे लिए भी बना दें। हमने तो इसमें कोई जेआईटी
کوئی وہ نہیں ہے، مسئلہ نہیں ہے، ہمیں پتہ ہے کہ کیا ہوا ہے. خان صاحب دیکھیں فرق یہ ہے کہ نہ خان صاحب وزیر اعظم رہے ہیں نہ وزیر اعلیٰ رہے ہیں، نہ انہوں نے کسی سرکاری عہدے پہ کام کیا ہے نہ انہوں نے کوئی بزنس کیا ہے. اس لیے ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ جو ہمارا لیڈر ہے جس نے کہ اربوں روپے اکٹھے کیے ہیں اپنے سوشل کاموں کے لیے، اس کی ایک کریڈیبلٹی ہے، اس کو پاکستان کے عوام اس میں بلیو کرتے ہیں، پاکستان کے عوام اس کو ٹرسٹ کرتے ہیں. اور کسی بھی لیڈر کے لیے بہت ہی اہم ہے کہ وہ عوام کا ٹرسٹ انجوائے کرتا ہو. باقی جو ہے جو پرائم منسٹر صاحب ہیں انہوں نے سرکاری عہدوں پہ وہ رہے ہیں، سر ان کی پوری فیملی رہی ہے، وہ بزنس مین بھی رہے ہیں. تو اس لیے جو عوام کا جو جنرل ایک فیلنگ ہے، اور میں ایز این عوام یہ کہوں گا کہ یہ بنتا یہ ہے کہ جو بزنس بھی کرتا ہو، سرکاری عہدے بھی پہ رہا ہو، وزیر اعظم رہا ہو، وزیر اعلیٰ رہا ہو، اس کی فیملی رہی ہو، تو زیادہ چانس بنتا ہے کہ اس نے گڑبڑ کی ہو، کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہو، پیسے بنائے ہو وغیرہ وغیرہ. انشاءاللہ آپ پورے اعتماد ہے، کل کر پورے اعتماد کے ساتھ حسین نواز صاحب جی ٹی کے سامنے پیش ہوں گے. بالکل کانفیڈنس نہیں سمجھ آ رہی ہے اس بات کی کہ ان کے جو وکیل منصور علی خان صاحب ہیں وہ کنفیس کر چکے ہیں سپریم کورٹ کے سامنے کہ ہم نے فورن فنڈنگ کی ہے. ان کے جو وکیل وہ اسٹپنی صاحب جو ہیں وہ کنفیس کر چکے ہیں کہ جو پیسے جن کا قرضہ عمران خان نے اتارا ہے وہ ملے ہی نہیں ان کو. پلیز انڈرسٹینڈ، یہ کوئی مذاق کی بات نہیں ہے جو چھپ جانی ہے. عدالت میں اس بات کے اوپر آگے پھر عدالت نے آرڈر کیا کہ اگر آپ کسی قسم کی غلط بیانی کر رہے ہیں یا کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ اس کا بہت سختی سے نوٹس لیں گے. اور آپ ایک منٹ پلیز، یہ سارا اسٹیٹمنٹ آپ ریکنسائل کر کے لائیں. یہ ہوا عدالت میں، پلیز انڈرسٹینڈ، یہ کوئی گپ شپ نہیں چل رہی ہے. یہ بالکل بری طور ان کی بیوی کا اسٹیٹمنٹ ہے کہ میں نے اس کو 1 ٹکا نہیں دیا، اس نے خود زمین خریدی ہے. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کا کوئی نیا اسٹیٹمنٹ آگے ڈالے نا کورٹ میں، ایفیڈیوٹ جمائمہ کا، تو ہم مان لیتے ہیں کہ ہاں میں نے اس کو قرضہ دیا ہے. اس کی ٹویٹ بھی ہے کہ میں نے اس کو قرضہ 1 ٹکا نہیں دیا. تو ان چیزوں کے سامنے ہم نے تو نہیں ٹویٹ کرائی، جیسے کہ ہم نے تو نہیں پینما لایا، تو یہ کہاں سے آ رہا ہے سارا کچھ؟ یہ نون لیگ کروا رہی ہے. تو اسی میں آپ کو کہہ رہا ہوں خدا رہا یہ بالکل یہ پھنسے ہوئے ہیں بری طرح سے. اور نواز شریف وہ ہے جس کے اوپر چونکہ پرائم منسٹر ہے ایک وار کیا جا رہا ہے. اس کا انٹرنیشنل ڈائمینشن بھی ہے، اس کا ڈومیسٹک ڈائمینشن بھی ہے، کیونکہ ان کا نام تک پینما پیپرز میں نہیں ہے. لیٹس بی کلیئر، نہیں ہے، ٹھیک ہے. اور جن کا بار بار یہ چرچا اٹھائے رکھتے تھے 8-10 مہینے سے مریم نواز صاحبہ کا، عدالت کے آرڈر میں مجھے دکھائیں ان کا نام کہاں ہے. ٹھیک ہے. تو یہ سب محض باتیں ہیں. یہ کیچڑ اچھالنے کی جنگ میں جو ہے نا اپنے آپ کو فرسٹ میڈل لینا چاہتے ہیں. انفارچونیٹلی جن کے لیے آپ گھڑے کھودتے ہیں خود آپ منہ کے بل اس میں گرنے کے مجاز ہوتے ہیں، اور وہ ہو رہا ہے. اور حسین نواز کا جو میرا سوال تھا پورے اعتماد کے ساتھ اس جی ٹی کے سامنے کل پیش ہوں. بالکل، انہوں نے تو سب کچھ یہ کورٹ کے سامنے پہلے ہی ہے ساری انفارمیشن. ٹھیک ہے جی. تو ان کو پتا ہے کہ جو بیرر سرٹیفکیٹ وہ دی، آپ دیکھیں کہ کورٹ میں بخاری صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان کے پاس بھی بیرر سرٹیفکیٹ تھے. یہ جو ڈریکٹ ایونیو والا فلیٹ ہے ان کا لندن والا، آپ حیرانگی کی بات دیکھیں کہ جہاں جہاں انہوں نے ایلیگیشن لگائی ہے نون لیگ کے اوپر وہ وہاں جعلی نکلی ہے، ان کے اوپر سچ نکل آئی. تو یہ تو آف شور کی بھی جانبدرین چور ہے، مانا وہ اسے لکھ کے دیا کنفیشن اسٹیٹمنٹ ہے، اس کو ہم کہاں لے جائیں؟ یہ کہنے نہیں ہے، یہ آواز بختہ ہو گئے، یہ کہنے نہیں ہے. چلے ویورز ایک چھوٹا سا بریک سے بریک کے بعد آئیں گے تو سوئچ کیس. یہ معاملات اب زیر تفتیش ہیں، زیر سماعت ہیں، لہٰذا ہم دیکھیں گے اس کے کیا نتیجہ نکلتے ہیں. لیکن ہم نے آپ کو اپڈیٹ دی جی آئی ٹی سپریم کورٹ کے حوالے سے. دانیال عزیز صاحب، شبیر صاحب کا موقف لیا، میاں سینٹر عتیق صاحب نے بھی اپنا 62-63 کے حوالے سے بات کی. وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد آئیں گے تو 5واں جو بجٹ پیش کیا نون لیگ کی حکومت نے 2017-2018 کے، اس پر ہم بات کریں گے. اور میثاق معیشت کی کس حد تک ضرورت ہے، ایک چارٹر آف ڈیموکریسی تو ہے، چارٹر آف اکانومی کی، اس پر بات کریں گے ایک وقفے کے بعد. ٹیک اے بریک. ملک کے نامور صحافیوں اور کالم نگاروں کی بہترین ٹیم، جن کا کام خبر کو صحیح زاویے سے پرکھنا اور بہترین انداز میں قارئین کو آگاہ رکھنا ہے، تاکہ قارئین کرے ہر نئی صبح کا آغاز پاکستان کے بہترین اردو اخبار روزنامہ نئی بات کے ساتھ. آج ہی اپنے اخبار فروش سے طلب کریں. اب رہیے باخبر، تازہ، معتبر اور مستند خبروں سے. تفریح تباہ پر مبنی معلومات صرف پی ٹی وی کے مصدقہ ٹویٹر اکاؤنٹ سے منسلک ہو جائیں، جو فرق واضح کر دے گا. قابل
काबिल एतबार ज़राए और गैर तस्दीक शुदा मवाद के दरमियान आइए राबते करें मजबूत। PTV कौम की आवाज। मुल्क के कोने कोने से सहाफियों की सबसे बड़ी और मजबूत टीम के साथ तमाम बड़े शहरों से बैक वक्त शाया होने वाला पाकिस्तान का पहला अखबार रोजनामा नई बात। आज ही अपनी अखबार फरोश से तलब करें। वेलकम बैक व्यूअर्स। हम गुफ्तगू करेंगे। मैं शिवली साहब आपसे गुफ्तगू का आगाज करूंगा बजट के हवाले से। रिकॉर्ड पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम के लिए 1 खरब रुपए रखा गया है। नून लीग की हुकूमत की जानिब से ज़राअत के लिए 1 खरब रुपए जो है वो रखे गए हैं। इन्होंने ये भी कहा है कि जो हमारी मईशत का हुजम है वो 300 अरब डॉलर से बढ़ गया है और जो फीकस आमदनी है वो भी अब $1629 फीकस हो गई है। मैं आपका व्यू लेना चाहूंगा, ये जो बजट इन्होंने पेश किया है आप इसको किस तरह बयान करेंगे? अप्रिशिएट करते हैं या कोई तजवीज़ देते हैं कि क्या मुतबादल होना चाहिए था? देखिए, पहली बात तो ये कि जो आपने कहा ना कि जो पर कैपिटा इनकम ये 1600 कुछ हो गई है, तो मैं तो थोड़ा इंतजार करना चाहूंगा। मुझे नहीं पता कि इन्होंने एक पॉपुलेशन बेस क्या इस्तेमाल की है कि जब पॉपुलेशन ये जब सेंसस हो जाएगा तो फिर पता नहीं ये 1100 पे आती है या 1000 पे आती है। नंबर 1। नंबर 2, बजट तो देखें, बजट का साइज बड़ा है, 300 अरब डॉलर के करीब ये है। ये एक ट्रेडिशनल बजट है जो कि हमेशा से आता होता है, लेकिन प्रॉब्लम पता क्या है, जो मैं ये समझता हूँ कि जो प्रॉब्लम हमारे इकोनॉमी के साथ है, जो प्रॉब्लम हमारी गवर्नमेंट्स का है, और वो ये नहीं कि सिर्फ इनकी गवर्नमेंट, ये जितनी भी गवर्नमेंट्स आई हैं आज तक, उन्होंने ये एक फिगर्स को आगे पीछे करके खूबसूरत बना के एक बदसूरत सी चीज को उसके ऊपर रंग रोगन करके उसको एक्सेप्टेबल बनाने के लिए पेश किया है, जबकि मुल्क की जो कमजोरियां हैं, जो हमारी मुआशी, जो हमारे पूरे जो ढांचे में जो हमारे एरियाज को फोकस करना चाहिए था आपका तक लाने के लिए। देखिए, बुनियादी चीज तो ये है कि आपको एजुकेशन और हेल्थ, ये सोशल सेक्टर पे, मतलब इसमें कोई शक नहीं है कि अभी ये प्रोविजनल सब्जेक्ट हो गए 18th अमेंडमेंट के बाद, लेकिन गवर्नमेंट ने एक बेसिक डायरेक्शन देनी होती है। दूसरी बात यह है कि जी इसमें जो इस मुल्क का देखें, एक अवाम का वो जिसे कहते थे ना, नो रिप्रेजेंटेशन विदाउट टैक्सेशन, मतलब है कि आपको जब तक कि आप नुमाइंदगी कर ही नहीं सकते जब तक वेल नो टैक्सेशन विदाउट रिप्रेजेंटेशन, मतलब है कि दैट्स व्हाट आई मेंट। शायद आपका रोजा नहीं है, आपका माइंड जरा ज्यादा काम कर रहा है, हमेशा हम स्लिप हो रही है। आप अपनी गलती की वजह से मेरे रोजे पे क्यों आप अपने रोजे की बात अच्छा, तो बात यह है कि जी देखें, इधर इस मुल्क में ये एक प्रेडेटरी, जिसको कि हम कहेंगे कि रवायती बजट नहीं, रवायती नहीं है, ये रवायती भी है। और दूसरा ये है कि आपने पूछा ना कि इसमें आप क्या चाहते कि होता है। देखिए, जब आप एक आमिराना तौर पे, और अगेन आई रिपीट कि इट्स नॉट जस्ट द गवर्नमेंट, दिस हैज बीन द स्टोरी ऑफ आवर इकोनॉमी, कि ये बड़े साहब करें टर्न अराउंड है। नो, इट्स नॉट अ टर्न अराउंड, ये नॉट एट ऑल, ये सब झूठ है, सब झूठ है जो है वो। मैं बताता हूँ जी। देखें, इन्होंने, आप मुझे बताएं, ये नहीं, मुझे तो बात कर लें। देखें, आप बात की है, किधर बात की है, 5% जो है तो इनकी, उससे भी जितने इकोनॉमिस्ट उन्होंने इसको डिस्प्यूट किया है कि ये 5% की है। सारे सेक्टर्स अंडर परफॉर्म किए हैं। फिर ये मुझे बताएं कि या तो इन्होंने फिगर्स गलत दी हैं, एग्रीकल्चर का फिगर गलत दी है, जिसकी वजह से जो है तो ये 5.3, यानी आपने सारे सब्जेक्ट्स में जो है 6 नंबर लिए हों और ओवरऑल उसका जो एग्रीगेट है वो आपने 9 लिए हों, ये कैसे हो सकता है? नंबर 1। दूसरी बात ये, मैं एक जस्ट दनियाल, इफ यू अलाउ मी, आई जस्ट फिनिश। देखिए, टैक्सेशन का निजाम, उसको बहुत सीरियस रिफॉर्म चाहिए। या आमिराना तौर पे GIDC लगा देना, या आमिराना तौर पे सेल्स टैक्स लगा देना, रेगुलेटरी ड्यूटीज, ये सारी चीजें जो है ना, जो टैक्सेस हैं, इनडायरेक्ट टैक्सेस, इससे हमारे मुल्क के गरीब आवाम को बहुत नुकसान होता है, बहुत फर्क पड़ता है। ठीक है, टैक्स बेस बढ़ाना चाहिए, जो अभी 10% है, इसको इनके अपने मैनिफेस्टो के मुताबिक 15% होता है। ये देयर हैज टू बी अ बिगिनिंग, ओके, उसको बढ़ाना चाहिए था, उसके लिए कुछ नहीं हुआ। पॉइंट्स दिए जी दानियाल साहब, वो कह रहे रिवायती बजट है। मैं सिर्फ 2 चीजें कहना चाहता हूँ जी। इन 4 सालों में जो अभी तक गुजरे हैं,
पाकिस्तान की तारीख में, मैं दोबारा अर्ज करता हूँ और मैं चैलेंज करता हूँ, आप फिगर बेशक ला के दिखाएं मुझे अगर इसके अलावा कोई बात है, पाकिस्तान की तारीख में कायद-ए-आज़म के ज़माने से लेकर आज तक से जो सबसे कम शरह महंगाई हुई है पाकिस्तान में, वो इन 4 सालों में हुई है। मैं दावे से कहता हूँ, फिगर ले आए, आपको समझ आ जाएगी। मेरे नहीं फिगर है, फेडरल ब्यूरो स्टैटिस्टिक्स के नहीं पसंद है, आप IMF के देख लें, वर्ल्ड बैंक के देख लें, UNESCAP के देख लें, ये मतलब बेशुमार है ना, इसमें कोई बहस की बात नहीं है। तो सबसे बड़ा नुकसान जो है, जो सबसे गंदा टैक्स है गरीब के ऊपर, वो महंगाई का है, जो इस गवर्नमेंट के कायद-ए-आज़म से लेकर आज तक से ये सबसे कम रहा है। ठीक है, एक बात तो ये। दूसरी बात मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि पाकिस्तान एक जंग की कैफियत में है। जिस वक्त हमने गवर्नमेंट टेक ओवर की, कोई ऐसा दिन नहीं गुजरता था जहाँ पर किसी न किसी शहर या देहात में कहीं ना कहीं लहू लहान की खबर नहीं आती थी। हमारे शहर अंदर अटैक थे, हमारे अदारे अंदर अटैक थे, हमारे मसाजिद अंदर अटैक थे, हमारी जो दरगाहें वो अंदर अटैक थी। ठीक है जी, उसको हमने उस हालत में, आपको फिर इकोनॉमी की बात करना जो मुश्किल होती है और आपको एक्सपेंडिचर जो है और फोकस जो है इसको रोकने के लिए लगाना पड़ता है, वो हमने किया। उसमें जमीन आसमान का फर्क पड़ा है, जमीन आसमान का फर्क पड़ा है। 80% कमी हुई है अक्रॉस द बोर्ड इन सारी चीजों की, और अब सारी दुनिया मान रही है, इवन अमेरिका जो अफगानिस्तान में फंसा हुआ है वो मान रहा है कि पाकिस्तान ने अपनी रेट एस्टैब्लिश कर ली और अपने मामला कदरे बहुत बेहतर कर लिए। ठीक है जी। तीसरी बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ, पाकिस्तान में सबसे बड़ी किल्लत जो है वो रोजगार की है। ठीक है जी, अनएम्प्लॉयमेंट। इसमें बिल्कुल बात दुरुस्त है कि हम जंग की कैफियत में थी और पाकिस्तान में जहाँ जंग हो रही होती है वहाँ इन्वेस्टमेंट भाग के नहीं आती है, लेकिन उसी दौरान जब ये सारा कुछ चल रहा था और जो बल्ती के ऊपर तेल डाल रहे थे PTI वाले, यहाँ पर 1 साल चाइनीज विजिट रुकवा के CPEC किया, सारी दुनिया अब ये 1 बेल्ट 1 रोड का मान लिया कि पाकिस्तान में आने वाले सालों में जो रोजगार का सूरत हाल है वो एवरी डे तब्दील 100% होती जाएगी। ये बिल्कुल नजर आ रही है बात। ठीक है, ये बिल्कुल गलत। मैं आपको ये कहना चाहता हूँ, कौम को धोखा दिया जा रहा है, ये कल तक ये कौम को धोखा दिया जा रहा है और कौम को जल्द पता चल जाएगा। अब ये गए हैं चाइना, वहां से अपने सूबों के लिए खुद बोस्ट करेंगे हम बड़े बड़े प्रोजेक्ट लेके हैं, तो ये किसने संगे बुनियाद रखा? ठीक है, सो मुझे ये बातें ना, लुक एट द बिग पिक्चर, पाकिस्तान बहुत बेहतर है, सारी दुनिया कह रही है। सोशल सेक्टर, हेल्थ एंड एजुकेशन में भी पाकिस्तान बहुत बेहतर है पहले से। जो बेसिक इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है उसको डबल कर दिया गया हर साल। प्लीज अंडरस्टैंड, एक दफा नहीं किया, एक दफा नहीं, हर साल डबल किया। प्लीज अंडरस्टैंड। ठीक है, उसका नाम किसानों के लिए खरब रुपए, खरब किसानों के लिए, और इधर इस्लामाबाद है तो डंडे मारे उनको। तो मैं आपको ये कहना चाह रहा हूँ कि चैलेंजेस हैं। मैं शिबली साहब की जहां तक ये बात है, हम बिल्कुल कोई गुंगे बहरे नहीं है, चैलेंजेस हैं पाकिस्तान की इकोनॉमी को, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन क्या हमने इन 4 सालों में मैसिव इंप्रूवमेंट नहीं की? बिल्कुल की। चलें भैया सबसे पूछ रहे जी, मैसिव इंप्रूवमेंट हुई है या नहीं? आपको रवायती लगता है या एक बिल्कुल पॉपुलर बजट लगता है? देखिए, इस बजट के बारे में सबसे पहली चीज, कोई ये नहीं कह सकता हमारी मईशत आज भी कर्जों पर चल रही है। किसी भी मुल्क की मईशत में जो सबसे बड़ा रोल है, हमारा भी वही है। वो 2 चीजें हैं, एक आपकी फॉरेन रेमिटेंस जी, और दूसरा आपका एक्सपोर्ट। यही आप जनरेट करेंगे और यहां से आप कर्जे भी वेव ऑफ कर सकते हैं, पे ऑफ कर सकते हैं। FDI, वो FDI तो जरूर आएगी जब फॉरेन हालात होंगे, FDI भी है, उसका ही हिस्सा है। बट हम अगर ये देखें, क्या हमारी FDI बढ़ी? इन 4 सालों की बात कर लें, एक्सपोर्ट्स डिक्लाइन हुआ ड्यू टू मेनी रीजंस, बट इट्स अ फैक्ट। और सबसे बड़ी बात, जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं उनके पैसे भी आते हुए अब कम हो गए। अब हम आगे चलते हैं। ये बजट नो डाउट तारीख साज बजट है, इसमें 1 अरब 1 बिलियन प्लस की बात हो रही है कि जो हमने डेवलपमेंट बजट रखा, 1 खरब की, 1 खरब की, एग्जैक्टली। अब आप समझिए क्यों, इलेक्शन ईयर है, ये इलेक्शन ईयर का बजट है। कोई भी हुकूमत हो इलेक्शन ईयर में तो डेफिनेटली उन्होंने डेवलपमेंट बजट देना ही है। बड़ी अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन देखना यह है कि आवाम क्या कह रही है, आम लोग क्या इस बजट से मुतमईन है। भाई ने कहा बड़ी अच्छी बात है ये भी कि जी हमें फिगर्स तो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के ये कहते हैं कि हमारी महंगाई कम हो गई, इन्फ्लेशन कायद-ए-आज़म के जमाने से लेकर अब तक जी ऑल टाइम लो है। ये दोनों चीजें हैं, इन्फ्लेशन या महंगाई, जो जिसको भी आप कहें। जी महंगाई। लेकिन जब मैं
सोचता हूं कि 4 साल पहले मैं तरबूज कितने का खरीदता था और अब मैं जाकर कितने का खरीद रहा हूं। टमाटर लेने जाता था तो क्या रेट था, अंडे लेने जाता था तो क्या रेट था, पता नहीं भाई जाते हैं कि नहीं जानते। मैं तो जाता हूं जी, बिल्कुल अपने घर की सब्जी लेने भी जाता हूं और ग्रोसरी लेने भी जाता हूं। तो मुझे, आपको भी जरूर पता होगा कि 4 साल पहले जो सूरत हाल, हाँ ये हम जरूर कहेंगे कि अगर 100 रुपए की चीज आज से 9 साल पहले उसको आप लेकर चले तो 5 साल के पीरियड के दरमियान 100 से 225 की हो गई, तो इस पीरियड में शायद वो 225 से 250 की हुई, लेकिन बड़ी जरूर है। तो इसलिए ये कहना कि ये बजट सिर्फ और सिर्फ जो है ना वो एक गरीब के लिए कोई आसरे का हो। अब दूसरी चीज, जब तनख्वाह की बात करते हैं, मुझे तो ये नहीं समझ आ रहा कि इस बजट से खुश कौन है। आम आदमी कहते हैं, वो भी बेचारा उसको समझ ही नहीं आ रही है। फिर एक लफ्ज निकला, पता नहीं अपना इसहाक डार साहब मुझे उस पर माइंड ना करें, मैं कल उसमें फ्लोर पे भी ये कहूंगा, मुझे लगता है कोई साइंसदानों का बजट है जो किसी लेबोरेटरी में बना है, जो किसी की भी समझ नहीं आ रहा, ना किसी आम आदमी को समझ आ रहा है, ना कारोबारी को समझ आ रहा है, ना इंडस्ट्रियलिस्ट को समझ आ रहा है, ना एक्सपोर्टर्स को समझ आ रहा है, और ना ही जिसके लिए सबसे ज्यादा कहा जा रहा है, अभी जो कहा हमारे वो आगे से सारे काश्तकार, उनको समझ में आ रहा है। अगर उनको भी नहीं समझ, हाँ ये जरूर है, मैं कहूंगा हमारे ही रिश्तेदार हैं, हमारे ही गांव के लोग हैं जो सब्सिडाइज्ड यूरिया लेकर आ रहे हैं, 1000 रुपए पर बैग मेरे ख्याल में अब भी दिया है। आपको भी समझ आया, लेकिन समझ में कैसे आए इन फिगर्स की हम बात करते हैं। मुझे मियां साहब की बहुत खुशी हो रही है बात सुन के, क्योंकि इससे मैं जो अर्ज कर रहा हूँ ये है कि इनके पास तनकीद की गुंजाइश नहीं रही है। तो ये कमाल का फिर बजट है जो ये कर ही नहीं सक रहे हैं। मतलब ये तो तनकीद देख लीजिए तो फिर ठीक होगा। आप 2-3 नुकात तो आपको बता ही देते ना, तो जिसको नुकात ही कोई नहीं आ रहा, तो मैं तो नुकात तो हम सामने कह रहे हैं। क्या हमें मिसाक मईशत की जरूरत है? नहीं, इसमें मिसाक जमहूरियत, मिसाक मईशत की भी जरूरत है, वो जरूरी, और हमें एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट की भी जरूरत है, समाजी नए इमरानी मुआहदे की। देखें, बात ये है कि असल चीज क्या होती है, असल चीज क्या होती है, वो लाइटर में मिसाक तमीजत की भी जरूरत है। वो उसका तो उनका कोर्स पहला क्रैश कोर्स कराएंगे, वो इनको कराएंगे, फिक्र नहीं करें। बात ये है कि जो बुनियादी चीज है ना, वो किसी भी इसमें जहाँ पे हिसाब किताब का मामला आता है, इंसान की क्रेडिबिलिटी सामने आती है। क्रेडिबिलिटी जब नहीं होगी तो आप जो है ना कैलकुलेटर पे दिखाओगे तब भी लोग यकीन नहीं करेंगे। अब इन्होंने कहा है कि जी एग्रीकल्चर सेक्टर के लिए कुछ करेंगे, एग्रीकल्चर सेक्टर के लिए 1 खरब रुपए लगाएंगे। देखें, इन्होंने एक पुरमन उसके आए थे, किसान भाई आए थे हमारे, मेरे दफ्तर के सामने, उनको जिस तरह से मारा पीटा, डंडे मारे, गैस। अब तो कामयाब मुज़ाकरात हो गए। नहीं, मुज़ाकरात तो छोड़े ना, पहले डंडे मारे, मैं आपको डंडे मारूं और फिर आप और मैं क्या क्या चीज राजीनामा कर। नहीं, आप मुझे बताएं, खालिद खोखर जो कि, एक सेकेंड, खालिद खोखर जो कि उसके प्रेसिडेंट हैं किसान उसके, उनका मैं इंटरव्यू सुन रहा था, उन्होंने कहा अगर एक पैसा भी अगर खाद की कीमत में कमी हुई हो तो जो चोर की सजा वो मेरी सजा, मुझे आप आके इधर पाकिस्तान टीवी में आप मुझे बिल्कुल वो करें। कीमत जो है तो वो कहते हैं कि बिल्कुल जो कह रहे हैं मैं यूज करूं, कम हो गई है। आपके बराबर में सेनेटर बैठे हैं, आपके कुलीग हैं। ऑफिशियल है जो सब्सिडी है भाई, देखिए जो हकीकत नहीं, 1400 रुपए, बात सुने ना, 1400 रुपए थी। इन्होंने कहा कि अगर ये आपको 1100 रुपए में। सर मेरी गुजारिश सुनिए, मैं जिस एंगल से बात कर रहा हूं, अगर ये सब्सिडी ना हो तो आप कभी भी 1400 रुपए में ना खरीद सके, आपको 2500 रुपए में बैग खरीदना पड़े। अच्छा, दैट्स व्हाट इट इज। जब सब्सिडी हटती है आप, अच्छा एक और चीज देख लीजिए यार, उस तरह तो गन्नों में सब्सिडाइज है, क्या चीज बात कर रहे हैं। जो कमर्शियल बेसिस के ऊपर है वो क्या है, और जो सब्सिडाइज, ये मैं कह रहा हूँ काश्तकार के लिए वो क्या है। आप दोनों का रेट ले लीजिए, फैक्ट्री के लिए रेट 2500 है, मैं उनकी बात करूंगा, वो स्टील के हैं। आपका मुझे नहीं पता कि आप एग्रीकल्चरिस्ट हैं या क्या है। सर मैं तो जो लोग इस्तेमाल कर रहे हैं मैं उनकी बात कर रहा हूँ, मैं नहीं आप। अच्छा, मैं ये आपसे जानना चाहूंगा जरा, अब आप लोगों ने भी अपना 5वां बजट देना है, क्या आप लोगों का फोकस होगा? इन्होंने कहा था कि हमारा ग्रोथ ओरिएंटेड है, 6% रख रहे हैं, क्योंकि जब इनका बजट आएगा मुझे जरूर बुलाइएगा। मैं जरूर आपको बुलाऊंगा। शबीर साहब, क्या विजन होगा आपका? खैबर पख्तूनख्वा का 5वां बजट आप लोग देंगे, आपका, क्योंकि बजट के पीछे एक विजन भी होना चाहिए, आपका क्या है? नहीं, बजट के पीछे एक विजन के अलावा ट्रांसपेरेंसी भी होनी चाहिए। उन जो फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं वो वही हों जो कि हैं।
پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کو وہاں پہ جینوئن فگرز نظر آئیں گے, ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو خیبر پختونخوا میں جو بجٹ ہوگا بجلی کے لیے, معذرت شبلی بھائی, بجلی کے لیے آپ لوگوں نے کتنے واٹ اب تک ڈالے ہیں؟ کیونکہ اس وقت جب ہم یہ پروگرام کر رہے ہیں خیبر پختونخوا میں لوڈ شیڈنگ کے خلاف مظاہرے ہو رہے ہیں, آپ لوگوں نے خیبر پختونخوا کی حکومت نے بجلی کے شعبے میں کتنا ایڈ کیا ہے؟ اب میرا جواب ایسے, یہ میرے ایجنٹ ہیں, ان سے آپ جواب لے لیں. یہ آپ کی جو اپوزیشن ہے وہاں پر, اس لیے دیکھیں بات سنیں, بات یہ ہے کہ پاکستان خیبر پختونخوا میں یہ آپ نے ایسے ایشو کو چھیڑ دیے جو کہ ذرا تھوڑا اٹھ جاتا ہے. بات یہ ہے کہ خیبر پختونخوا 2 روپے کی بجلی پروڈیوس کر رہا ہے جو کہ گریڈ میں ڈال رہا ہے, سسٹم میں ڈال رہا ہے, ٹھیک ہے. یہی بجلی ہمیں یہ 12 سے 14 روپے میں یہ واپس ہمیں بیچتے ہیں. ہمارا جو شیئر بنتا ہے اس سے کم بجلی دیتے ہیں ہمیں, 800-900 کی ہمیں وہ آتی ہے, ٹھیک ہے. یہ کہتے ہیں کہ جی کل ان کے جو خواجہ آصف صاحب ہیں جو کہ وہ دودھ کے دھلائے ہوئے ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ جی خیبر پختونخوا میں جو چور ہیں ان کو ہم بجلی دیں گے. یار چور تو وہ اپنا خود ہے, چور تو انہوں نے پاکستان کے عوام کو لوٹا ہے اوور بلنگ کر کے. نمبر 2 نہیں, بجلی ہم نے 187 میگا واٹ بجلی ایڈ کی ہے ہم نے خیبر پختونخوا, اور کیا اور کس سے بات ہو رہی ہے آپ مجھے بتائیں. دوسری بات یہ ہے خیبر پختونخوا میں ہائیڈرو پروجیکٹس لگتے ہیں, زیادہ وائبل ہے یہ ہائیڈرو پروجیکٹس میں ٹائم لگتا ہے میرے بھائی. جو رن آف دا ریور کے ہیں وہ تو جلدی لگ جاتے ہیں, وہ چھوٹے موٹے 5, 10, 15, 20 اس میگا واٹ کے. لیکن جو بڑے ہائیڈرو پروجیکٹس ہیں اس میں وہ زیادہ 4 سے 5 سے 6 سال, اس کے لیے بہت بڑی انویسٹمنٹ بھی کام ہو رہا ہے, اس پہ کام ہو رہا ہے. لیکن وہ تو تب ہے کہ جب ہمیں گارنٹیز دی جائیں ہماری جو وہ ہیں لونز کے لیے, تو تب ہوگا. لیکن اگر 87 میگا واٹ بجلی واٹس ایڈ کیے نیشنل گریڈ میں خیبر پختونخوا حکومت نے 4 سال کے علاوہ جو کہ ہم میسج آیا کہ جو عمران خان صاحب نے آج سپریم کورٹ میں جواب جمع کروایا جمائمہ اور بنی گالا کا, انہوں نے کہا ہے کہ میرے پاس منی ٹریل نہیں. اچھا جی, ابھی یہ جواب ہے, مسد کا جواب آپ کو دے رہا ہوں. انہوں نے کہا میرے پاس کرکٹ میچ ہو رہا ہے, انہوں نے کہا میرے پاس رننگ کامنٹری ہو رہی ہے. جی رننگ کامنٹری میرے پاس ٹیکس ریٹرن. یار کیسی بات کر رہے ہیں آپ, یعنی آپ ان کو بنا یہ اپوزیشن کے کبھی آپ کہہ رہے تھے, ابھی انہوں نے یہ ان کی بات کو آپ کو اس کو تو آپ کو ان کی بات کو کٹ کرنا چاہیے. اگر آپ نے آپ کی کوئی بات کٹ نہیں ہو رہی ہے, ان کی بھی بات کوئی نہیں کٹ ہو رہی. نہیں میری بات بیٹم جائے گا. پروگرام میں بات کیا ہو رہا ہے, بات ہو رہی ہے. آپ نے جو ہے تو ان کی بات چلا دی, آپ نے بات چلا دی ایک وہی. یہ تو مطلب ہے کہ مذاق ہو گیا نا, مذاق. یہ جو ہے ان کا انجام مجھے ٹھیک نظر نہیں آتا, یہ کہیں اور پائے جائیں گے. مساق معیشت تو ہونا چاہیے, مساق معیشت تو ضرور کر رہے ہیں, لیکن جو یہ MPA فضل الہی صاحب نے کیا نا وہ بھی مناسب. ہاں یہ جو دھابے بول رہے ہیں, دیکھیں جو جس طریقے سے جا کر خیبر مناسب نہیں ہے کوئی بھی, مطلب یہ تو شبیر صاحب ایگری کریں گے. مجھے ڈر کس بات کا ہے, اگر کل کو KAC میں ہمارے کچھ لوگ چلے گئے تو پھر ہمیں گلا کوئی نہ کرے. دیکھیں جو بات ہے, ویسے ہی ہم تو کہہ رہے ہیں, ہم تو ابھی تک بھی پکڑ کر بیٹھے ہوئے ہیں, واسطے دے رہے ہیں کہ ہو جائے گا, لیکن آپ سپریم کورٹ کو نہیں چھوڑا, انہوں نے سپریم کورٹ کو نہیں چھوڑا. ڈونٹ میک اٹ رائٹ. آپ ہوا بولا یار, آپ بھی فراز صاحب مجھے پتا ہے آپ سرکاری نہیں, لیکن یہ سر دھاوا نہیں بولا کہ ابھی بھی آپ کو دھرنا دیا. دھاوا کچھ اور ہوتا ہے. دیکھیے ایسی بات ہے, انہوں نے گریڈ اسٹیشن میں جا کر پارلیمنٹ کر دیا, وہ دعویٰ تھا. فیڈر آن جو پرائم منسٹر ہاؤس کو اٹیک کیا تھا پریزیڈنٹ ہاؤس کو, وہ دعویٰ تھا. دیکھیں عوام کی جو جس چوری کی ہے نا پیسے, عدالت میں وہ دعویٰ ہے جو اوور بلنگ کے ذریعے پیسے چوری کیے ہیں, جس میں کہ لیپرا کے پاس بھی ریکارڈ موجود ہے اور ان کے پاس بھی موجود ہے. خیبر پختونخوا کی درست بات ہے, بالکل کی ہے, اوور بلنگ کی ہے. تو چوری کون ہوئے, چور کون ہوئے, خواجہ آصف سے آپ پوچھیں, ان کو بلا کے پوچھیں, ہمارے ساتھ بلائیں. یہ حملہ نہیں تھا یار, یہ غلط ہے. اس میں میں مانتا ہوں اٹ شوڈ ناٹ بی ڈن, اٹ شوڈ ناٹ بی ڈن. اس کو نہیں, توڑ پھوڑ نہیں ہوئی ہے, میں کلیئرفائی کرنا چاہتا ہوں, توڑ پھوڑ نہیں ہے. وہ ادھر گئے ہیں, انہوں نے اپنی جو سوئچز وغیرہ آپ نے فوٹیج دیکھا ہے جی, میڈیا اس میں دکھایا گیا ہے. تو آپ پتہ نہیں کیا بات کر رہے ہیں. دانا صاحب آپ سے بھی لاسٹ کمنٹ, میثاق معیشت کی ہمیں ایک روڈ میپ کی ضرورت ہے اکراس دا پارٹی لائن. ضرور کریں جی میثاق, لیکن اس میں یہ ہے کہ جو جمہوریت کو اور جو معیشت کو ایک سیاسی عمل کے ذریعے سوچی سمجھی اسکیم کے تحت نقصان اور ٹھیس پہنچائی جا رہی ہے, آپ کا کیا خیال ہے وہ کبھی اس بات پہ آئیں گے کہ میثاق جمہوریت یا میثاق معاشیات کو کریں؟
لیکن پوچھنا چاہیے ضرور اور بات کرنی چاہیے، لیکن انگیج تو کرنا چاہیے. بار بار کہہ رہے ہیں لیکن انہوں نے اس بات پہ آنا نہیں ہے. آپ کو پتا ہے عمران خان نے کبھی بجٹ اسپیچ نہیں کیا، یہ پچھلے بجٹ میں سمجھ سے بالا بات ہے کہ ایک پارٹی کو اکانومی کا اسپیلنگ نہیں آتے. یار عمران خان آپ کے خوابوں میں بھی آتا ہے. یہ میں فضول باتوں کا جواب نہیں دوں گا. آپ مجھے یہ بتائیں، آپ نے میثاق جمہوریت کا پوچھا ہے نا ان سے، معیشت کا پوچھا. آپ کرنا چاہیں گے؟ ہم دیکھیں، ہم بالکل کرنا چاہیں گے. وہ چیز جو کہ پاکستان کے عوام، پاکستان کے عوام کی بہتری کے لیے ہو، یہ نہ ہو کہ یہ جو ہے تو ان جیسے لوگوں کے لیے ہو، یہ اشرافیہ کے لیے ہو، یہ نہیں ہوگا. یہ یار ان پہ کوئی بلیو ہی نہیں کرتا. پر جائے اگر ہم نے بنا کر 5واں بجٹ دیا تو حکومت نے اس میں سے کتنی چیزیں جو ہیں وہ ایکسپٹ کی؟ یہ بھی تو بات ہے نا. دیکھیے ہم ہر سال اتنی محنت کرتے ہیں سر. میں آج یہ دیکھیں اور آپ کو پہلے بھی ہم پہنچا چکے ہیں. بجٹ بننے کے بعد سینٹر میں عتیق صاحب، یہ آپ کا ڈاکومنٹ ان کے پاس آ گیا. آپ کا بہت شکریہ. شریف فراز صاحب آپ کا بہت شکریہ. آپ لوگ بھی خان صاحب سے کہ بجٹ اسپیچ ضرور کیا کریں. ویورز آپ نے ہماری گفتگو سنی. دو رخی گفتگو تھی، جے آئی ٹی کے معاملات اور عمران خان نااہلی کیس پر بات ہوئی، اور جو بجٹ ہے اس حوالے سے میثاق معیشت پہ ہماری گفتگو ہوئی. کل بھی ہم یہ سلسلہ جاری رکھیں گے اور ایکسپورٹس کے حوالے سے ہم گفتگو کریں گے کہ وہ کیوں کر ہماری ایکسپورٹس کم ہو رہی ہیں اور امپورٹ بل بڑھ رہا ہے. بجٹ کے اس پہلو پر بھی ہم کل تفصیل گفتگو کریں گے. آج تک کے لیے یہی کچھ. فیس بک اور ٹویٹر کی اپنی رائے سے مجھے ضرور نوازیے گا. انشاءاللہ زندگی رہی تو کل رات 8:05 پر آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے سید انوار الحسن اور پورے پریزیڈنٹ کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.